अस्सलाम वालेकुम डियर फ्रेंड्स। स्टार्ट करते हैं आज का लेक्चर नंबर 34। अच्छा दोस्तों, मैंने जो है लेक्चर नंबर 33 तक इस्लामियात का जो पोर्शन है वो कंप्लीट कर दिया है, सिवाय चंद लेक्चर्स के जिसमें जिहाद है और जो फिफ्थ पोर्शन है इस्लामिक स्टडीज़ का, इस्लाम एंड द वर्ल्ड, जिसमें कंटेम्प्रेरी इश्यूज हैं इन इस्लामिक सिविलाइजेशन या जो कंटेम्प्रेरी चैलेंजेस हैं जो मुस्लिम वर्ल्ड जो है वो फेस कर रही है, जैसा कि एक्सट्रीमिज्म है, टेररिज्म है, तो उनको मैंने डिस्कस नहीं किया और इरादा भी नहीं है डिस्कस करने का, क्योंकि इन पर आप लोगों की ऑलरेडी जो है वो ग्रिप होगी, बिकॉज ये जो है बहुत ही कॉमन टॉपिक्स हैं। और अगर आप न्यूज़पेपर पढ़ते हैं डेली तो आई डोंट थिंक सो कि इन लेक्चर्स को कवर करवाने की ज़रूरत है। बट फिर भी अगर आप लोग चाहते हैं कि मैं इनको कवर करवाऊं, देन यू कैन राइट इन द कमेंट सेक्शन, तो मैं इनको कवर करवा दूंगा आफ्टर डिस्कसिंग अदर सब्जेक्ट। इस्लामिक स्टडीज़ के अब मैंने जो है वो 2 लेक्चर्स प्रिपेयर किए हैं रिगार्डिंग इस्लामिक फाइनेंशियल एंड इकोनॉमिक सिस्टम, क्योंकि ये टॉपिक जो है वो काफ़ी लेंथी है, इसको कंप्रीहेंड करने में काफ़ी टाइम चाहिए, बट फिर भी मुझसे जितना हुआ मैंने उसको शॉर्ट करने की कोशिश की है। और जो इम्पोर्टेंट सेक्शंस हैं या जो सवाल इकोनॉमिक सिस्टम से आते हैं या पूछे जाते हैं, मैंने उन्हीं को इन 2 लेक्चर्स में जो है वो कंप्लीट किया है, लेक्चर नंबर 33 और जो हमारा लास्ट लेक्चर होगा लेक्चर नंबर 35 में। तो स्टार्ट करते हैं अपना आज का लेक्चर, विच इज़ अबाउट इस्लामिक फाइनेंशियल एंड इकोनॉमिक सिस्टम। The economy is the study of scarcity and its implication for the uses of resources, production of goods and services, growth of production and welfare over time, and a great variety of other complex issues of vital concern to society. Since the dawn of human evolution, various civilizations and religions have put forward their own systems of political, social and economical system. अच्छा जी, जो फर्स्ट 2-3 लाइन पे हैं वो मैंने इकोनॉमी की जो है वो डेफिनेशन उसको लिखा है। आप के ज़हन में अगर इससे बेहतर है या आपको जो आती है या जो आसान लगे, आप कुछ भी जो है वो लिख सकते हैं, बट वो वैलिड होनी चाहिए। तो इकोनॉमी को हम इस तरह इंट्रोड्यूस करवाएंगे इस्लाम के सेक्शन में कि अगर हम देखें कि जब से ह्यूमन जो हैं वो ज़मीन पे आए हैं, अल्लाह ने उतारा है, और जब से वो इवॉल्व करने शुरू हुए, बहुत सारी जो हैं वो सिविलाइजेशंस बनी, बहुत सारे रिलीजन्स आए, बहुत सारे ट्रेडिशंस आए। उन सब में हमें जो मोस्ट कॉमन चीज़ मिली वो उन्होंने अपने अपने बिलीफ सिस्टम दिए, मीन्स के वो रिलीजन की हद तक ही महदूद रहे। बट जब अल्लाह ने इस्लाम को इस ज़मीन पर उतारा और जिसकी प्रोपगेशन जो है वो रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने की, तो उन्होंने जो दीन इस्लाम है उसको सिर्फ कन्फाइन नहीं किया रिलीजन तक, बल्कि हमने अपने तमाम जो लेक्चर्स हैं उनमें देखा कि इस्लाम ने कैसे अपने फॉलोअर्स को पॉलिटिकल, सोशल और इकोनॉमिकल सिस्टम जो हैं वो डिफाइन करवाए कि क्या चीज़ सही है, क्या गलत है अंडर पॉलिटिकल, सोशल एंड इकोनॉमिकल कंटेक्स्ट। हम देखते हैं कि इस्लाम ने हमें पॉलिटिकल सिस्टम ऐसे दिया कि हमारे पास 4 खुलफाए राशिदीन हैं, उन चारों की नॉमिनेशन जो है वो हमारे लिए एक गाइडेंस है कि हमने अपना वली, अपना अमीर, अपना खलीफा या अपना जो एडमिनिस्ट्रेटर है वो कैसे सेलेक्ट करना है। बट अगर हम दूसरे ट्रेडिशंस में देखें, दूसरे रिलीजन्स में देखें, सिविलाइजेशंस में देखें, तो वहाँ पर हमें कोई भी प्रेसिडेंट जो है वो नहीं मिलता। वहाँ पर सिर्फ उनके अपने इंटरेस्ट की बात होती है। अगर कोई बंदा उनकी सिविलाइजेशन, रिलीजन के लिए सूटेबल है और दूसरों के लिए वो चाहे सूटेबल ना हो, दे कैन अपॉइंट हिम। बट इस्लाम ने हमें हर प्लेइंग फील्ड में गाइडेंस दी। इसी तरह सोशल सिस्टम को भी हम देखें तो जो इस्लाम का सोशल सिस्टम है उसमें हमने लास्ट लेक्चर में पढ़ा कि कैसे मुहर्रमात का तकद्दुस जो है वो बयान किया गया है, कहाँ से हमने अपने मैरिटल रिलेशन जो हैं वो बिल्ड करने हैं और कहाँ से जो हम अपने मैरिटल रिलेशन हैं वो नहीं ले सकते। और इस तरह के डिफरेंट जो सोशल कस्टम्स हैं वो इस्लाम ने डिफाइन किए, बट जो बाकी रिलीजन्स हैं उन्होंने डिफाइन नहीं किए। इसी तरह इस्लाम में जो इकोनॉमिक सिस्टम है वो भी अल्लाह ताला ने डिफाइन करवाया, क्या चीज़ हलाल है, क्या हराम है, ट्रेड करनी है तो कैसे करनी है। बट जो दूसरे ट्रेडिशंस हैं, जो दूसरे रिलीजन्स हैं, सिविलाइजेशन हैं, अगर हम उनको देखें तो उन्होंने सिर्फ और सिर्फ अपने इंटरेस्ट को देखा और उनके इंटरेस्ट को जैसा भी इकोनॉमिक, पॉलिटिकल, सोशल सिस्टम सूट किया उनके अपने लोगों के लिए तो उन्होंने उसको इम्पोज किया। बट इस्लाम प्रोवाइड्स गाइडेंस टू इट एडहेरेंस इन ऑल एस्पेक्ट्स एंड फेजेस ऑफ सोसाइटी, मटेरियल एज वेल एज स्पिरिचुअल।
بٹ جو اسلام ہے وہ پوری سوسائٹی کی ویل بینگ کی بات کرتا ہے، کیونکہ ایک سوسائٹی میں مائنورٹیز بھی ہوتی ہیں، میجورٹیز بھی ہوتی ہیں، تو اسلام جو ہے وہ بڑے خوبصورتی سے ہر فیلڈ کو ڈیفائن کرتا ہے۔ دیکھتے ہیں اسلام نے اکانومی کے بارے میں کیا بیان فرمایا ہے۔ اسلام بیسک ٹیچنگز اباؤٹ اکانومیز ہیو بین مینشنڈ سیورل ٹائمز ان قرآن، کہ جو اکانومی سے ریلیٹڈ اللہ تعالیٰ نے ہمیں تلقین فرمائی ہے وہ بہت دفعہ قرآن مجید میں بیان ہوئی ہے۔ Far from despising material well-being, it recognizes that, did you not see that Allah has made subject to you whatever is in the heavens and whatever is in the earth؟ کہ تم یہ نہیں دیکھتے کہ اللہ تعالیٰ نے تمہارے لیے رزق پیدا کیا ہے، تمہارے لیے مینز آف سورسز جو ہیں وہ پیدا کیے ہیں ان دا ہیون اگلے جہاں میں، اینڈ وٹ ایور از ان دا ارتھ، اور جو بھی اس زمین میں ہے اللہ تعالیٰ نے اپنے مخلوق کے لیے ہی پیدا کیا ہے۔ دا سیکنڈ ورڈ سیز اینڈ ڈو ناٹ فارگیٹ یور شیئر آف دا ورلڈ، مت بھولو جو اللہ تعالیٰ نے تمہارے لیے اس دنیا میں تمہارا شیئر رکھا ہے یا حصہ رکھا ہے، تو اس شیئر کو، اس حصے کو، اس اپرچونٹی کو اویل کرو۔ لیٹس جمپ ٹو دا نیکسٹ سلائڈ کہ اسلامک سسٹم ورسز کیپٹلزم اینڈ مارکسزم کیا ڈفرینس ہے۔ ہم دیکھتے ہیں کہ آج اور صدیوں پہلے بھی دو سسٹم جو ہیں وہ کافی پریویل کرتے رہے ہیں۔ دا فرسٹ ون از کیپٹلزم اور دوسرا ہے جی مارکسزم۔ تو اسلام جو ہے ان دونوں اکنامک سسٹم سے کیسے منفرد ہے؟ Islamic economic system states that the individual and community are dependent upon each other، کہ جو اسلامک اکنامک سسٹم ہے وہ بیان کرتا ہے کہ جو ایک واحد فرد ہے اور جو پوری کمیونٹی ہے وہ ایک دوسرے پر ڈپینڈ کرتے ہیں۔ The prosperity of one means the prosperity of another as well، کہ اگر ایک پراسپر کرتا ہے، کہ اگر کوئی انڈیویجول پراسپر کرتا ہے تو اس کے پراسپر کا اثر جو ہے وہ کمیونٹی پہ بھی آنا چاہیے، مینس کہ کمیونٹی بھی پراسپر کرنی چاہیے، اور اگر کوئی کمیونٹی جو ہے وہ پراسپر کر رہی ہے تو ایسا ہونا چاہیے کہ جو انڈیویجولس ہیں اس سوسائٹی کے وہ بھی پراسپر کرنے چاہیے۔ انسٹیڈ آف رینجنگ دا انٹرسٹ آف انڈیویجولز اینڈ کمیونٹیز اگینسٹ ون another as it is found in the economic system of capitalism and Marxism، Islam has recognized the interest of both۔ اگر ہم دیکھیں کیپٹلزم، تو کیپٹلزم وہ نظام ہے جہاں پہ ایلیٹ ڈومیننٹ ہوتی ہے اور جو انڈیویجول ہیں، جو سوسائٹی میں انڈیویجول رہتے ہیں وہ لاس بیئر کرتے ہیں، کیونکہ کیپٹلزم کا نظام جو ہے وہ ایسا بنایا گیا ہے کہ جو امیر ہے وہ امیر تر ہوتا رہتا ہے اور جو غریب ہے وہ غریب تر ہوتا رہتا ہے۔ اسی طرح ہم مارکسزم میں دیکھیں تو مارکسزم میں جو اسٹیٹ ہے، جو لوگ ہیں وہ اون کرتے ہیں چیزیں، اور جبکہ جو وہاں کے ایلیٹ ہوتے ہیں، جو انڈسٹریلسٹ ہوتے ہیں، وہ جتنی بھی محنت کریں، جتنا بھی پروفٹ لیں، وہ جاتا ہے اسٹیٹ کے پاس۔ تو دونوں جو ہمارے پاس سسٹمز ہیں وہ ایک جو ہے وہ پوری کمیونٹی کو بینیفٹ دے رہا ہے، اور جو دوسرا سسٹم ہے جو کیپٹلزم ہے وہ صرف 1% کلاس کو بینیفٹ دے رہا ہے۔ بٹ اسلام جو ہے وہ ان دونوں کے درمیان جو ہے وہ فال کرتا ہے اور اپنا جو اکنامک سسٹم ہے وہ ڈیوائز کرتا ہے۔ جو اسلامک اکنامک سسٹم ہے وہ بیان کرتا ہے گولڈن مین آف اسلامک اکانومی۔ اسلام اسٹیئرز مڈ وے، وہ ڈھونڈتا ہے ایک درمیانی راستہ بٹوین ٹو ایکسٹریمز کیپٹلزم اینڈ کمیونزم، کہ ایک گولڈن مین ہونا چاہیے یا درمیانی راستہ ہونا چاہیے، نہ تو کوئی کیپٹلسٹ کلاس ہے، ایلیٹ کلاس ہے، صرف وہ پروسپر ہو، اور نہ جو وہاں کے لوگ ہیں وہ پروسپر ہوں۔ وہ چاہتا ہے کہ ایلیٹ بھی پروسپر کریں اور جو غریب ہیں، جو لوگ ہیں وہ بھی پروسپر کریں۔ اسلام ہیز ریٹینڈ دا ورچو آف بوتھ وداؤٹ دیئر ایولز، اسلام نے جو ہے وہ ان دونوں کی جو اچھی کوالٹیز ہیں وہ ریٹین کی ہیں یا وہ بیان کی ہیں اپنے اکانومک سسٹم میں، اور جو دونوں کے ایول ایکشنز ہیں ان کو ریفیوٹ کیا ہے۔ It neither allows unrestricted freedom to damage the interest of individuals nor the community. It refrains from the exploitation of masses such as global north and global south۔ اس کو آپ ڈیٹیل سے کرنٹ افیئرز وغیرہ یا پاکستان افیئرز یا آئی آر یا پولیٹیکل سائنس، بلکہ جو سی ایس ایس اسپائرنٹ ہے اس کو پتہ ہونا چاہیے ڈفرینس بٹوین یا جو کنسیپٹ ہے گلوبل نارتھ اور گلوبل ساؤتھ کا۔ تو اس کو اتنا زیادہ جو ہے وہ مجھے بیان کرنے کی ضرورت نہیں ہے، بس ایک چیز کو جو ہے وہ ذہن میں رکھ لیں، اسلام جو ہے وہ نہ تو انڈیویجول کو اتنی آزادی دیتا ہے کہ وہ ڈیمیج کرے انٹرسٹ آف کمیونٹی، اور نہ وہ کمیونٹی کو یہ الاؤ کرتا ہے کہ تم لوگوں کے پاس اتنی فریڈم ہو کہ جو انڈیویجولز ہیں تم ان کے ریسورسز پہ قبضہ کر لو۔ تو اسلام جو ہے وہ ڈھونڈتا ہے ایک درمیانی راستہ بٹوین ٹو ایکسٹریمز۔
تو جی سینٹرل فیچرز آف اسلامک اکانومی کیا ہے؟ اسلام از ناٹ این اسکیٹک ریلیجن اینڈ ڈز ناٹ aim at depriving Muslims of good things that God has provided. It takes a positive view of the considering a man not as a born sinner eternally but a vicegerent of God for whom everything is created on earth. اچھا جی، بہت سارے ایسے ریلیجنس ہیں وہ بات کرتے ہیں کہ اگر آپ نے اللہ کے نزدیک ہونا ہے تو آپ جو ہیں کسی میڈیٹیشن میں چلے جائیں، جنگلوں پہاڑوں میں چلے جائیں، وہاں جا کے اللہ کو یاد کریں اور جو آپ کی تمام جو دنیاوی زندگی ہے اس سے آپ الگ ہو جائیں اور بلا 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 جو بھی ہے. بٹ اسلام جو ہے وہ بیان کرتا ہے کہ اگر انسان جو ہے وہ اللہ تعالیٰ کو بھی یاد کرتا ہے اور وہ جو اپنے ورلڈلی افیئرز ہیں اس میں بھی وہ میانہ روی اختیار کرتا ہے، اس میں بھی اللہ تعالیٰ کی ٹیچنگ جو ہے وہ فالو کرتا ہے، دین اسے اتنا ہی ثواب ہے جتنا کہ وہ کوئی نماز میں اپنا ٹائم جو ہے وہ کنزیوم کرے یا سارا دن قرآن پاک پڑھنے میں کنزیوم کرے. تو اللہ تعالیٰ جو ہے انہوں نے ہم لوگوں کے لیے جو اسٹریٹجیز ہیں وہ ڈیوائز کی ہیں کہ آپ اپنے ورلڈلی افیئرز میں ہوں یا آپ اپنے اسپریچول افیئرز میں ہوں، دونوں میں اگر آپ اللہ تعالیٰ کے جو احکام ہیں وہ فالو کریں آپ کو ثواب جو ہے وہ اتنا ہی ہے. اب جو ہے میں آپ کو اسلامک اکانومی کے جو سینٹرل فیچرز ہیں وہ بیان کرتا ہوں جو کہ میں نے فل کاپی کیے ہیں پروفیسر خورشید احمد کی بک اسلام اینڈ اٹس میننگ سے. ویسے تو جتنے بھی لیکچر ہیں وہ میں نے 2-3 بک سے ہی لیے ہیں، کچھ چیزیں جو ہیں میں نے پروفیسر خورشید احمد کی ہی بک سے لی ہیں، جیسا کہ اسلامک اکانومی ہے، پھر جو وومن رائٹس کا جو ہم نے سیکشن پڑھا ہے ہیومن رائٹس کا وہاں سے لیا ہے، پولیٹیکل سسٹم جو ہے وہ تھوڑا سا میں نے وہیں سے کاپی کیا ہے، اور جو سوشل سسٹم ہے اور جسٹس سسٹم ہے اس کو تھوڑا سا میں نے وہیں سے لیا ہے، اور جو باقی اپنے سیکشنز ہیں وہ میں نے دا سیل نیکٹر سے لیے ہیں، اور کچھ جو ہے وہ میں نے ڈاکٹر حمید اللہ کی بک سے اسٹڈی کیے ہیں. اور یہ جو تمام سلائڈ جو لیکچر جو ہے میں نے شیئر کیا ہیں وہ انہی 2-3 بک سے میں نے کاپی کیے ہیں. دا فرسٹ پوائنٹ از اکنامک ویل بینگ اینڈ دا مورل نارمز آف اسلام. قرآن کے ورس ہے، اللہ تعالیٰ فرماتے ہیں او مین کائنڈ ایٹ آف وٹ از لافل اینڈ گڈ آن ارتھ اینڈ فالو ناٹ دا فوٹ اسٹیپس آف ڈیول. کہ اللہ تعالیٰ نے ہم لوگوں کو آزادی دی ہے کہ جو بھی جائز ہے اس زمین میں یا جو چیز جائز میں نے کی ہے تم لوگوں کے لیے اس زمین میں تو تم اس سے فائدہ اٹھا سکتے ہو، بٹ ڈو ناٹ اپروچ دا فوٹ اسٹیپس آف ڈیول. تو اگر اس چیز کو ہم ٹرانسلیٹ کریں یا اس چیز کو جو ہے وہ ہم اس میں ایگزیجریٹ کریں تو اللہ تعالیٰ نے جو بات بیان کی ہے آپ یہ دیکھیں کہ اللہ تعالیٰ نے کہیں بھی لمٹ نہیں لگائی کہ آپ نے کتنا حاصل کرنا ہے کتنا حاصل نہیں کرنا. تو جو بھی چیز لا فل ہے اگر آپ حلال طریقے سے ٹریڈ کرتے ہیں کوئی بھی بزنس کرتے ہیں اور جتنا زیادہ جو ہے آپ فلرش کریں اس میں کوئی بھی گناہ نہیں ہے، بلکہ اللہ تعالیٰ نے جو سیکنڈ ورس ہے اس میں جو رزق کمانا ہے یا جو مٹیریل ویل بینگ ہے دیکھا جائے تو اس کو کمپیئر کیا ہے عبادت کے ساتھ. وین دا پریئر از فنش کہ جب نماز ختم ہو جائے یا نماز ادا کر لو دین ڈسپرس ان دا لینڈ اینڈ سیک آف گاڈس باؤنٹی. تب ڈسپرس ہو جاؤ، منتشر ہو جاؤ یا اپنے کاموں میں لگ جاؤ اور اللہ تعالیٰ کی جو برکتیں ہیں ان سے فائدہ اٹھاؤ. The third verse is the best of the Muslim is he who is concerned about the affairs of this world as well as the affairs of hereafter. تو آپ اس میں جو میں نے پہلے آپ کو اگزامپل بتائی ہے کہ دوسرے ریلیجنز میں اگر آپ نے اللہ کے نزدیک ہونا ہے تو وہاں پر تلقین کی جاتی ہے کہ آپ جو ہیں میڈیٹیشن میں لگ جائیں یا اپنے آپ کو اتنی اذیت دیں یا جو 24 گھنٹے جو ہے وہ کسی مندر یا چرچ میں ہی گزاریں تب جو ہے آپ اللہ کے قریب ہو سکتے ہیں. بٹ ہم جو ہیں جو مسلمان ہیں ان کے لیے اللہ تعالیٰ نے آسانی پیدا کی ہے کہ ہم لوگ جو ہیں بس جب بھی اپنی نماز جو ہے وہ اختتام کر لیں، جب بھی اللہ کو یاد کر لیں، دین اس کے بعد جو ہے ہم اپنے لیے رزق تلاش کریں. اور اللہ تعالیٰ نے جو اسلام ہے اس میں کوئی بھی لمٹ عائد نہیں کی کہ انسان کو کتنے ایکسٹینٹ تک جانا ہے ٹو پرسو اکنامک انٹرسٹ. بٹ اللہ تعالیٰ نے ایک کنڈیشن عائد کی ہے کہ وہ جو بھی کمائے وٹ ہی ارن ہی مسٹ ارن تھرو پراپر حلال مینس. The next point is universal brotherhood and justice. Your God is one, you are from Adam and Adam was from dust. An Arab has no superiority over a non-Arab nor a white over a black except by righteousness. The second point is universal brotherhood and justice. Your God is one, you are from Adam and Adam was from dust. An Arab has no superiority over a non-Arab nor a white over a black except by righteousness. تو اگر ہم اس پوائنٹ کو دیکھیں تو اسلام جو ہے وہ ہمیں ہدایت دے رہا ہے اسٹیبلشنگ a social order where all individuals are united by bond of brotherhood
and affection like member of one single family created by one God from one couple. कोटेशन का मफहूम बहुत ही आसान है कि अल्लाह ताला हमें बयान करता है कि हमने इंसाफ करना है या एक जो बॉन्ड ऑफ ब्रदरहुड है उसको क्रिएट करना है इन द सोसाइटी। हमें जो है वो एक एक्सट्रीम फॉलो नहीं करनी कि हम लोग जो हैं वो अमीर से अमीर तर होते जाएं और जो हमारा भाई है, हमारा पड़ोसी है, हमारा दोस्त है, हमारा शहरी है, वो गरीब से गरीब तर होता जाए। तो हमें किसी एक एक्सट्रीम को फॉलो नहीं करना, हमें गोल्डन मीन जो है उसको अपनाना है और एक बॉन्ड ऑफ जो ब्रदरहुड है उसको क्रिएट करना है अपने इकोनॉमिक सिस्टम में। देन जो सेकंड कुरानिक वर्स है उसमें अल्लाह ताला फरमाते हैं विद कुरान की आयत है withhold not things justly due to others। अगर हम इस वर्स को देखें तो ये सिग्निफाई कर रहा है रिलेशनशिप बिटवीन द एम्प्लॉय एंड एम्प्लॉई that Islam urges for mutual treatment of both to establish justice between them। रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की एक यूनिवर्सल हदीस है कि मजदूर को उसका जो पसीना है वो खुश्क होने से पहले उसकी मजदूरी जो है अदा करो। तो इसी वर्ष में यही रिलेशन बताया गया है एक एम्प्लॉय और एम्प्लॉयर का कि अगर आपके यहाँ कोई बंदा काम करता है तो आपने उसको टाइम से बेशक पहले ना दे बट उसकी जो मेहनत है उसका सिला जो है वो उसको उसी टाइम ही अदा कर दें। एंड इट इज़ अनलॉफुल फॉर अ मुस्लिम एम्प्लॉयर टू एक्सप्लॉइट हिज एम्प्लॉई। तो जब इस्लाम जो है वो हमें तलकीन फरमा रहा है कि ये चीज़ नाजायज़ है कि अगर कोई मुसलमान किसी दूसरे मुसलमान का हक मारता है या उसको एक्सप्लॉइट करता है या उसको उसकी मेहनत का सिला नहीं देता। अब अगर हम कैपिटलिज्म में देखें तो क्या वहाँ पे लेबर एक्सप्लॉइटेशन जो है वो नहीं हो रही? एग्जाम्पल देने की ज़रूरत नहीं है क्योंकि आई नो आपने पढ़ा होगा कैपिटलिज्म जो सिस्टम है उसको डिटेल से, क्योंकि ये कोर हैं या ये फाउंडेशन हैं इकोनॉमिक सिस्टम को समझने के लिए, ना सिर्फ बल्कि जो CSS है आपको हर सब्जेक्ट में ये जो सिस्टम्स हैं ये हेल्प करते हैं। तो अगर आपने इनको अभी तक इजीली समझा नहीं है देन इनको पहले समझें और फिर जो है अपने CSS की प्रिपरेशन जो है वो स्टार्ट करें। The third one is equitable distribution of income. Umar, the second caliph, in one of his public addresses emphasized the redistributive justice that everyone has equal rights in the wealth of community and no one, not even he himself, enjoys a greater right. This concept of economic justice that everyone has rewarded equally irrespective of his contribution to society is not however correct. Even Islam tolerates some inequality of income because all men are not equal in their character, ability and service to society। के जो हजरत उमर हैं उन्होंने जो इक्विटेबल डिस्ट्रीब्यूशन ऑफ इनकम है कि बराबरी के लिहाज से तमाम लोगों में बराबर ही जो शेयर है वो डिस्ट्रीब्यूट होना चाहिए। अगर उमर जो है वो किसी चीज़ के 2 शेयर लेता है या उसको 2 शेयर आते हैं देन जो एक पब्लिक में कोई भी इंसान है तो उसको भी 2 शेयर ही आएंगे। बट ये जो इक्विटेबल डिस्ट्रीब्यूशन ऑफ इनकम का कंसेप्ट है ये हाउएवर करेक्ट नहीं है, क्योंकि अगर एक सोसाइटी में एग्जांपल लेते हैं, अगर कहीं पे कोई मस्जिद जो है वो तामीर हो रही है और उसमें जो पब्लिक है उसने हिस्सा लिया, कोई बूढ़ा होगा, कोई जवान होगा, कोई सेहतमंद होगा, कोई बीमार होगा, सबकी अपनी अपनी कैपेसिटी होगी, सबका अपना कैरेक्टर होगा, सबकी अपनी एबिलिटी होगी। कोई 6 घंटे काम कर सकता है, कोई 10 घंटे भी काम कर सकता है, कोई 18 घंटे भी काम कर सकता है। तो उस हिसाब से जो इक्विटेबल डिस्ट्रीब्यूशन ऑफ इनकम है वो करेक्ट नहीं है इस्लामिक पॉइंट ऑफ व्यू के हवाले से। अब इसके एग्जांपल मैं आपको देता हूँ। रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के एक साथी थे अबू धर, वो ये पॉइंट ऑफ व्यू रखते थे कि ये लॉफुल है फॉर अ मुस्लिम टू पोजेस वेल्थ बियॉन्ड द एसेंशियल नीड्स ऑफ फैमिली, के एक मुसलमान के लिए ये अनलॉफुल है कि अगर उसके खर्चे जो हैं वो पूरे होते हैं, उसकी फैमिली जो है वो पल रही है लेकिन वो उससे ज़्यादा जो है वो कमा रहा है। बट जो रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के दूसरे साथी थे फिर उन्होंने उनके इस पॉइंट ऑफ व्यू को रिजेक्ट किया और ये फरमाया दैट इफ अ मुस्लिम अर्न्स बाय राइटफुल मीन्स एंड फ्रॉम हिज ऑन इनकम, और वो अपने तमाम जो ओब्लिगेशन है जिस तरह ज़कात है, फितराना है, वो अदा करता है, then there is nothing wrong in his possessing more wealth than other fellow Muslims। The fourth point is freedom of the individual within the concept of social welfare,
کہ ایک انسان کو مکمل آزادی ہے جب تک کسی کو نقصان نہ پہنچے۔ اگر اس کے ایکشن سے کسی کو کوئی نقصان پہنچتا ہے، اس کے کہنے سے، اس کے اٹرنس سے کسی کو کوئی نقصان پہنچتا ہے، دین اس کی جو آزادی ہے اس پہ ریسٹرکشن لگائی جائے گی۔ اب یہاں پر انالوجی کو آپ لے کر چلیں تو صرف ایسا ہی نہیں ہے کہ کوئی بدماش قسم کا انسان ہے تو اسی سے کسی کو نقصان پہنچ سکتا ہے۔ ایسا بھی ہو سکتا ہے کہ اگر کوئی ان ٹرینڈ ڈاکٹر جو ہے وہ کوئی ٹریٹمنٹ کر رہا ہے اور اس سے کسی کی جان کو خطرہ ہے، دین ہمیں اس کو بھی کنٹرول کرنا ہے۔ اگر کوئی ایسا جج ہے جس کی رولنگ سے جو وکٹم ہے اس کو انصاف نہیں پہنچ رہا، دین ہمیں اس جج کو بھی کنٹرول کرنا ہے۔ اور اگر کوئی ہم نے امپلائی جو ہے وہ بھرتی کیا ہے اور وہ کرپشن کرتا ہے، دین ہمیں اس کو بھی کنٹرول کرنا ہے۔ ہینس جو انڈیویجول فریڈم ہے ناٹ ان دا کنسپٹ آف پولیٹیکل، سوشل، ریلیجیس ایمبٹ بٹ آلسو ان اکنامک ایمبٹ۔ تو ہمیں ان طرح کے لوگوں کو جو ہے وہ کنٹرول کرنا ہے، یا ہم ان طرح کے لوگوں کو کنٹرول کر سکتے ہیں۔ اس کی اگزامپل آپ آج کل کے دور میں ایسے لے لیں کہ اگر کسی کو کوئی ٹینڈر آتا ہے اور وہ جو ٹینڈر ہے وہ صرف اپنے ہی لوگوں کو پاس کروا کے دیتا ہے، دین اس سے جو میریٹوکریسی ہے اس کو نقصان پہنچتا ہے، کمیونٹی کو نقصان پہنچتا ہے، کیونکہ جو سرکولیشن آف ویلتھ ہے وہ پھر چند لوگوں کے ہاتھ میں ہی ہو جاتی ہے۔ تو ہمیں ان طرح کے لوگوں کو کنٹرول کرنا ہے، اور اسلام جو ہے وہ اس چیز کی مکمل آزادی دیتا ہے۔ حضرت عمر رضی اللہ عنہ کا قول ہے کہ مائیں جو ہیں وہ اپنے بچوں کو آزاد جنتی ہیں، تو تم لوگ کون ہوتے ہو ان لوگوں کو غلام بنانے والے۔ اب یہاں پر آزاد کا یہ مطلب نہیں ہے کہ کوئی بھی انسان پیدا ہوا ہے، بڑا ہوا ہے اور وہ کسی بھی قسم کا جو ہے وہ کسی کو نقصان پہنچا دے، بٹ ہمیں جو ہے آزادی ہے۔ اسلام نے جو ہے ہمیں آزادی دی ہے، بٹ اگر ہمارے ایکشن سے کسی کے انٹرسٹ کو نقصان پہنچتا ہے تو ہم پر جو ہے وہ پھر ریسٹرکشن اسلام عائد کرتا ہے۔ نیکسٹ ٹاپک پر آتے ہیں کہ اسلام جو ہے وہ کن کن پروفیشنز کو اس نے انکریج کیا ہے۔ ویسے تو جو بھی حلال ویز آف ارننگ ہے کوئی بھی ہے تو اسلام جو ہے اس چیز سے منع نہیں فرماتا، بٹ کچھ ایسے پروفیشن ہیں جن کو اسلام نے انکریج کیا ہے تو اس کو ہم دیکھتے ہیں۔ اللہ تعالیٰ قرآن میں فرماتے ہیں مین گیٹس وٹ ہی ٹرائی فور، کہ انسان کو وہی ملتا ہے جس کی وہ محنت کرتا ہے۔ تو کچھ پروفیشن دیکھتے ہیں۔ ایگریکلچر، تو رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے بھی ایگریکلچر کی، مدینہ میں اسپیشلی انہوں نے لوگوں کو انکریج کیا کہ تم لوگ جو ہو وہ کھیتی باڑی کرو۔ دین ٹریڈر، تو ہمیں پتہ ہی ہے کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کا جو پروفیشن تھا وہ تھا ہی تجارت۔ فارمنگ ہے، حضرت آدم علیہ السلام نے فارمنگ کی تھی۔ کارپینٹر کو اگر ہم دیکھیں تو حضرت نوح علیہ السلام جو تھے وہ کارپینٹر تھے۔ اگر ہم ٹیلر دیکھیں تو حضرت ادریس علیہ السلام جو ہیں وہ کپڑے کا کام کرتے تھے۔ لائف سٹاک، بھیڑ بکریاں کا جو کاروبار ہے وہ حضرت موسیٰ علیہ السلام نے کیا۔ دین حضرت جو سلیمان علیہ السلام تھے اسی طرح وہ کیپ کا بزنس کرتے تھے۔ حضرت داؤد علیہ السلام جو ہیں وہ لوہے کا کام کرتے تھے۔ اسی طرح بہت سارے پروفیشنز ہیں، اگر ہم دیکھیں تو ہمارے جو انبیاء کرام ہیں یا جو صحابہ کرام ہیں انہوں نے مختلف پروفیشنز جو ہیں وہ کیے اور بڑے بہترین طریقے سے کیے۔ اسی طرح رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے عورتوں کو بھی انکریج کیا کہ وہ کسی نہ کسی قسم کا کاروبار جو ہے وہ کرتی رہیں، کیونکہ ہم نے خود دیکھا کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی جو فرسٹ وائف تھی حضرت خدیجہ وہ خود بھی ایک بزنس وومن تھی۔ تو رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے جو غریب عورتیں ہیں ان لوگوں کو تلقین فرمائی تھی کہ وہ مرغیاں کا کام جو ہیں وہ کریں، اور جو امیر عورتیں تھیں تو ان لوگوں کو فرمایا کہ تم لوگ جو ہو وہ کیمل کا بزنس کرو۔ جو اسلام ہے اس نے کہیں پہ بھی کوئی بھی ریسٹرکشن نہیں لگائی آن دا بیسس آف جینڈر۔ کہیں پہ جو ریسٹرکشن لگی ہیں وہ جسٹ ویمن سیفٹی کے لیے امپوز کی گئی ہیں۔ نیکسٹ ٹاپک کو ڈسکس کرتے ہیں، اسلامک ریونیو جنریشن کے کون کون سے سورسز ہیں اسلام میں اکانومی کو مینٹین کرنے کے لیے، اسٹیبل کرنے کے لیے، یا جو سرکولیشن آف ویلتھ ان اسلام ہے وہ کیسی ہے۔ جو فرسٹ پوائنٹ ہے وہ ہے زکوٰۃ۔ زکوٰۃ سے کیسے جو ہے وہ اکانومی جنریٹ ہوتی ہے، کہ
जो एबल मुस्लिम हैं, जो अदा कर सकते हैं, उन पर फ़र्ज़ है कि वो अपनी वेल्थ का 2.5% जो है वो ईयरली डोनेट करें। तो इससे जो है सर्कुलेशन ऑफ वेल्थ जो है वो होती है। अमीरों से लेके गरीबों में कुछ पैसा जो है वो डिस्ट्रीब्यूट होता है। द सेकंड पॉइंट इज फितराना। फितराना जो है आइडिया है आप लोगों को कि ईद की नमाज से पहले अदा किया जाता है। अगर जो बहुत ही अमीर लोग हैं वो डोनेशन करते हैं, देन उनके लिए लाजिम है कि वो जो डोनेशन है वो 4 किलो खजूर के मुताबिक डोनेट करें। जो 4 किलो खजूर के पैसे बनते हैं वो डोनेट करें। देखें, अल्लाह ताला ने इसमें कोई हमें रिस्ट्रिक्शन नहीं लगाई। एक जो बहुत ज्यादा ही अमीर लोग हैं उनके लिए 4 किलो खजूर जो है वो देना कोई मामूली सी भी बात नहीं है, उनके लिए तो बहुत ही छोटी चीज़ है। बट अल्लाह ताला ने एक बहुत खूबसूरत ये इकोनॉमिक सिस्टम दिया है और किसी पे उस पे बोझ नहीं डाला उसकी इस्तिताअत से ज़्यादा। देन उसके बाद जो है, अगर जो बंदे हैं वो 4 किलो खजूर के मुताबिक फितराना नहीं अदा कर सकते, उनके लिए मस्ट है कि वो 4 किलो रेज़न के मुताबिक जो है किशमिश के मुताबिक फितराना अदा करें। अगर वो किशमिश के मुताबिक भी फितराना अदा नहीं कर सकते, देन वो 2 किलो जो वीट है उसके मुताबिक फितराना अदा करें, जो उसके पैसे बनते हैं वो अदा करें। जो थर्ड है वो है चैरिटी। चैरिटी की जो है वो कोई लिमिट नहीं है, ये अनडिटरमिन्ड है। और इसके जो रेसिपिएंट है वो भी डिटरमिन्ड अल्लाह ताला ने नहीं किए। चैरिटी जो है वो आप किसी को भी कर सकते हैं, इवन अपने फैमिली मेम्बर्स को भी आप चैरिटी दे सकते हैं। और इसमें कोई रिस्ट्रिक्शन नहीं है कि आपने इतनी परसेंट देनी है, इतनी परसेंट जितनी हो आप दे सकते हैं। देन रैंसम है। अगर कोई इंसान जो है वो कोई रूल रेगुलेशन जो है वो ट्रांसग्रेस करता है, ब्रीच करता है, देन उसे जो है वो अपनी गलती को सुधारने के लिए फाइन अदा करना पड़ता है। तो रैंसम भी एक इस्लामिक रेवेन्यू जनरेशन में मदद देता है। फिर उसके बाद ब्लड मनी है। इट इज़ पेड ऑन एनी एक्सीडेंटल डेथ। इट इज़ इक्वल टू 100 camels, बट नाउ सुप्रीम कोर्ट डिटरमाइंस इट। देन अगर किसी से कोई गलती से किसी मुसलमान की मौत हो जाती है, देन उस पे लाजिम है कि वो उसका हर्जाना अदा करेगा। रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के टाइम पे इसका हर्जाना 100 ऊँटों के बराबर होता था, बट अब जो है वो सुप्रीम कोर्ट जो है वो डिटरमाइन करती है। आई थिंक आजकल के टाइम पे कुछ 40-45 लाख के करीब ही ये रकम बनती है। द नेक्स्ट पॉइंट इज अशर। ये लैंड टैक्स है जो कि 10% जो है वो अदा किया जाता है। उसके बाद जो है वो जिजिया है। ये नॉन मुस्लिम से जो टैक्स है वो कलेक्ट किया जाता है ताकि जो मुसलमान आर्मी है या स्टेट है उनके पॉलिटिकल, इकोनॉमिकल, सोशल और रिलीजियस जो राइट्स हैं उनको प्रोटेक्ट करें। क्योंकि ये लोग जो हैं नॉन मुस्लिम वो ज़कात नहीं देते, इस वजह से उन पर जिजिया फर्ज है। फिर खर्राज है। खर्राज जो है ये एग्रीकल्चर लैंड पे टैक्स होता है, ये नॉन मुस्लिम्स पे ही आयद होता है। उसके बाद इनहेरिटेंस है। इनहेरिटेंस जो है वो आपका कोई करीबी रिश्तेदार फोत हो जाए या जो पेरेंट्स हैं वो फोत हो जाते हैं तो वो आपके लिए जो भी लेफ्ट ओवर छोड़ जाएं, प्रॉपर्टी है, कैपिटल है, वेल्थ है किसी किस्म की, तो वो आपके हिस्से में आती है। तो ये भी एक इस्लामिक रेवेन्यू जनरेशन में अहम किरदार अदा करती है। उसके बाद स्पॉयलर्स हैं। जो भी माले गनीमत इकट्ठा होता है किसी जंग में तो वो भी इस्लामिक रेवेन्यू जनरेशन में आता है। देन फे है। ये भी एक किस्म का स्टेट लैंड टैक्स है जो कि एग्रीकल्चर लैंड पे अप्लाई होता है। देन उसके बाद फे है, ये भी एक किस्म का लैंड टैक्स है। उसके बाद आप विल कर सकते हैं अपनी ज़िंदगी में, लेकिन विल जो है उसकी रिस्ट्रिक्शन है कि आप अगर किसी को विल करते हैं या किसी को अपनी ख्वाहिश के मुताबिक कोई चीज़ डोनेट करते हैं अपनी इनहेरिटेंस में से, कैपिटल में से, तो आप सिर्फ 1/3 जो है अपनी वेल्थ का वो विल कर सकते हैं। ये मोस्टली जो है क्योंकि जो अडॉप्टेड आई थिंक के बच्चे होते हैं उनको इनहेरिटेंस में से नहीं मिलता, तो उनके लिए अल्लाह ताला ने जो विल है वो रखी है कि कोई भी इंसान जो है वो अपनी प्रॉपर्टी का 1/3 जो है वो विल कर सकता है। बाकी मैं श्योर नहीं हूँ, आप अपने तरीके से इसको पढ़ लीजिएगा। देन द लास्ट वन इज द राइप, कि अगर कोई इमरजेंसी सिचुएशन आती है, कहीं पे कोई तूफान आता है, कोई सैलाब आता है, ज़लज़ला आ जाता है, कोई भी नेचुरल डिज़ास्टर होता है, तो उससे जो भी नुकसान होता है तो एक किस्म का जो डोनेशन है वो फिर मुसलमानों से लिया जाता है ताकि आप अपने जो भाई हैं, बहनें हैं, उनकी आप मदद कर सकें। बहुत सारे और भी रेवेन्यू जनरेशन के सोर्सेज हैं इस्लाम में, बट ये कुछ इम्पोर्टेंट हैं। अगर आपने और भी रीड करने हैं तो आप कर लीजिएगा।
बट आई थिंक पेपर के हवाले से दीज पॉइंट्स आर इनफ। आई थिंक 12-13 तो हैं, तो ये इनफ